नादरा के नादरा के ऑफिस से आते हुए आलिया ने हतमी लहजे में कहा, आप मुझे पासपोर्ट ऑफिस छोड़कर सीधा फैक्ट्री जाएंगे, मैं आपको अकेले छोड़कर नहीं जा सकता। हाशिम ने भी अपना फैसला सुना दिया। आलिया ने कोई जवाब नहीं दिया। वो कार में बैठ गए। हाशिम कार चलाने लगा। आलिया उसके साथ खामोश बैठी थी। रेलवे स्टेशन के पास से गुजरते हुए हाशिम ने बेतकल्फी से बोला, अच्छा यार, चला जाऊंगा फैक्ट्री। आलिया ने संजीदगी से हाशिम की तरफ देखा, फिर हंसने लगी। इस तरह से थोड़ी देर झिझक के साथ पूछा, ये गुस्से वाली हंसी है या अकेले में आप मुझे यार जान जिगर कुछ भी बोल सकते हैं? आलिया ने मोहब्बत भरी नजरों के साथ इजाजत दी। रावी का पुराना टूल प्लाजा पार करते ही आलिया ने कहा, दूसरी साइड पर ऑफिस है, आप मुझे इधर ही उतार दें। पासपोर्ट ऑफिस के सामने उतार कर सीधा फैक्ट्री चला जाऊंगा, हाशिम ने बताया। फैक्ट्री के बाद आप क्लिफ्टन रावी आ जाइएगा, फिर घर चलेंगे, आलिया ने बताया। सुबह घर से आते हुए प्रोग्राम बताया था आपने? हाशिम ने मेट्रो बस स्टेशन शायदरक के पहले स्टॉप से यू टर्न लेते हुए कहा। आलिया ने गौर से हाशिम की तरफ देखा। क्या देख रही हैं? अपनी जान को, आलिया ने बताया। आप एक्सीडेंट करवा के ही छोड़ेंगी, हाशिम ने पासपोर्ट ऑफिस के सामने ब्रेक लगाते हुए कहा। गाड़ी एहतियात से चलाइएगा, आलिया बोली। हाशिम ने पिछली सीट से फाइल उठाकर आलिया को देते हुए कहा, ठीक है यार। आलिया ने अपनी मुस्कुराहट को नकाब से छुपाया और कार से उतर गई। जब तक वो ऑफिस के अंदर दाखिल ना हुई, हाशिम उसे देखता रहा। 15 दिन बाद हाशिम और आलिया इशा के बाद मियाँ जी से मिलने गए। उन्हें देखते ही मियाँ जी खड़े होते हुए बोल उठे, मेरे भाग जाग गए, मेरी बेटी मुझे मिलने आई है। मियाँ जी, मैं भी साथ हूँ, हाशिम ने मुस्कुराते हुए बताया। तुम तो हो ही मतलबी आदमी। मियाँ जी ने आलिया के सर पर हाथ फेरने के बाद इसी शफकत के साथ हाशिम के कंधे पर भी थपकी दी। ये कैसे मतलबी है? मियाँ जी ने से आलिया ने पूछा। मियाँ जी ने बैठने का इशारा करते हुए कहा, निकाह के बाद ये आज आया है मेरे पास। आलिया ने हाशिम की तरफ घुरी डालते हुए कहा, मेरे पूछने पर आपने कहा था मैं मियाँ जी की तरफ चक्कर लगाता रहता हूँ, ऐसे ही बोल दिया होगा। चलो कोई बात नहीं। मियाँ जी ने बात का रुख बदलते के साथ साथ आलिया से सवाल किया, तुम किधर मसरूफ हो आजकल? तुमने भी चक्कर नहीं लगाया? मियाँ जी, इनका एक प्लाजा खाली था डिफेंस में, मैंने सोचा मौका अच्छा है, मैंने उसी प्लाजे में बोती खोल ली है। मैंने तो बड़ी मुखालफत की थी, हाशिम ने जल्दी से कहा। वो क्यों? मियाँ जी ने पूछा। इनको कमाने की क्या जरूरत है, मैं जो हूँ, हाशिम ने बड़े फख्र से कहा था। मियाँ जी हल्का सा मुस्कुराए, फिर संजीदगी के साथ हाशिम से मुखातिब हुए, बेटा तुम जमा करने के लिए कमाते हो, ये तकसीम करने के लिए? हाशिम मियाँ जी के जुमले पर गौर करने लगा। वजीर किधर हो भाई? मियाँ जी ने आवाज़ दी। लांगरी हाथ जोड़े हाजिर हो गया। लांगरी ने पूछा, हुक्म मियाँ जी। आलिया बेटी आई है, कोई चाय पानी लाओ। मियाँ जी के कहने के बाद लांगरी ने उससे भी ज्यादा अकीदत से आलिया से पूछा, हुक्म बीबी, क्या पेश करूं? वजीर जी, वो कहवा पिला दो, आलिया ने फरमाइश कर दी। लांगरी बड़े अदब के साथ उल्टे पांव वहां से चला गया। हाशिम अब भी कुछ सोच रहा था। आलिया ने उसे देखने के बाद पूछा, मियाँ जी, जैसी मोहब्बत आपकी और अम्मा जी की भी थी, वैसी मियाँ बीवी के दरमियान कैसे पैदा हो सकती? मर्द सख्ती करने के बावजूद औरत से मोहब्बत की उम्मीद रखता है और औरत दिमाग से मर्द को जहर करना चाहती है। आलिया ने मियाँ जी के जुमले पर गौर करने के बाद खनकती आवाज में कहा, आप दानाई की नफी कर रहे हैं मियाँ जी। मियाँ जी मुस्कुराए, फिर बड़ी शाइस्तगी से कहने लगे, दानाई की नहीं, मर्द के मुकाबले में औरत के दिमाग की नफी कर रहा हूँ। औरत के दिमाग का वजन मर्द के मुकाबले में कम होता है आलिया बेटी। आप ये साबित करना चाहते हैं कि औरत कम अक्ल है? आलिया ने तुर्श लहजे में जवाब दिया, हरगिज नहीं। बात मोहब्बत से चली थी और मोहब्बत का तो अक्ल से ताल्लुक ही नहीं है। औरत का मर्द के मुकाबले में दिमाग का वजन जरूर कम है, मगर दिल की वुसअत बहुत ज्यादा है। हाशिम कभी आलिया को देखता और कभी मियाँ जी पर नजर डालता। मियाँ जी अपनी गर्दन को हिलाते हुए बोले, मर्द सख्ती की जगह नरमी से पेश आए और औरत दिमाग की बजाय दिल से काम ले, फिर पैदा होती है मोहब्बत। आलिया मियाँ जी के लफ्ज़ों पर गौर कर रही थी। वो किसी नुक्ते की तलाश में थी। उसी दौरान लांगरी कहवा ले आया। उसने मियाँ जी से भी पहले आलिया को कहवा पेश किया। बीबी कहवा। आलिया ने ट्रे में से चीनी की प्याली उठा ली। लांगरी मियाँ जी की तरफ बढ़ गया। जब वो हाशिम के सामने आया तो हाशिम को याद आया, मियाँ जी, हम तो मिठाई भी लाए थे। हाशिम ने कोट की जेब में से चाबी निकाल कर लांगरी को देते हुए बताया, ये बटन दबाने से डिग्गी खुल जाएगी, उसमें से मिठाई की टोकरी उठा लाओ। लांगरी के जाते ही आलिया ने मियाँ जी से नजरें मिलाते हुए मानी खेज अंदाज में पूछा, मियाँ जी, आप अक्सर फकीरी की बात करते हैं, आपके नजदीक फकीरी की तारीफ क्या है? मियाँ जी कबूतर की तरह अपनी गर्दन को हिलाने लगे। जरा तमल के बाद गोए हुए, न तमा न मना और ना ही जमा।
اس جواب پر عالیہ غور کرنے لگی۔ ہاشم نے اپنی لا علمی بتا دی۔ سمجھ نہیں آئی میاں جی۔ میاں جی نے علی کی طرف دیکھا جو سوچ میں گم تھی، تھوڑا سا توقف کیا، پھر کہنے لگے اپنی ذات سے ہرس و ہوس کو ختم کرنا، اللہ کے بھیجی ہوئی اس والی کا انکار نہ کرنا اور مال و دولت کی محبت میں گرفتار نہ ہو جانا۔ لانگری مٹھائی لے کر آ گیا۔ اس سے پار وہ سب سے پہلے میاں جی تک کی طرف گیا تھا۔ اس نے مٹھائی کی ٹوکری میاں جی کے سامنے رکھی اور الٹے پاؤں چلا گیا۔ فوراً ہی واپس لوٹا۔ اس کے ہاتھ میں مٹی کی 3 چھوٹی پلیٹیں تھیں۔ اس نے مٹھائی کی ٹوکری کھول کر میاں جی کے سامنے پیش کی۔ میاں جی نے اس میں سے برفی کی ایک ڈلی اٹھا لی اور پلیٹ میں رکھ لی۔ لانگری ہاشم کی طرف چلا گیا۔ ہاشم نے ٹوکری میں سے 2 رس گلے نکال کر اپنی پلیٹ میں رکھ لیے۔ لانگری نے قمیض کی جیب سے چابی نکال کر پیش کی، صاحب یہ۔ اس کے بعد لانگری عالیہ کی طرف آیا۔ عالیہ کی نظروں میں لانگری کے لیے محبت تھی، جبکہ لانگری کا آنگ آنگ عقیدت کی تسبیح چپ رہا تھا۔ عالیہ نے ایک جھمجھم اٹھا کر اپنی پلیٹ میں رکھتے ہوئے کہا، وزیر جی باقی بانٹ دو۔ لانگری ادب سے گردن ہلاتے ہوئے الٹے پاؤں حجرے سے نکل گیا۔ پرسوں ہم اللہ کے گھر جا رہے ہیں، ہاشم نے قہوے کا گھونٹ لینے کے بعد بڑے تفاخر سے بتایا۔ میاں جی کا چہرہ کھل اٹھا۔ وہ ہاشم کی طرف متوجہ ہو کر کہنے لگا، گھر؟ وہ اپنے کسی گھر میں نہیں رہتا، پھر بھی اپنے سب گھروں میں موجود ہے۔ میاں جی برفی کی ڈلی سے چھوٹا سا ٹکڑا توڑ کر اسے کھانے لگے، پھر قہوے کے گھونٹ بھرا۔ عالیہ خاموشی سے جھم جھم کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کھانے کے ساتھ گرم قہوے سے بھی لطف اندوز ہو رہی تھی۔ میاں جی نے عالیہ کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، عالیہ بیٹی، آخر تمہیں عمرے پر جانے کے لیے محرم مل ہی کیا؟ آپ کی دعاؤں سے، عالیہ نے مختصر سا جواب دیا۔ ذرا تم آپ عالیہ کے محرم ہو۔ محرم اگر مرہم لگانے والا نہ ہو تو اسے مان کا مجرم بنتے دیر نہیں لگتی۔ ہمیشہ عالیہ سے نرمی سے پیش آنا، پھر سختی تمہاری زندگی میں نہیں آ سکتی۔ میاں جی کی خاموش ہوتے ہی ہاشم سوچ میں پڑ گیا۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ بولتا، عالیہ بول پڑی، میاں جی کوئی نصیحت مجھے بھی کر دیں۔ میاں جی گردن جھکائے تھوڑی دیر مسکراتے رہے، پھر گردن اٹھا کر کہنے لگے، محبت اگر خدمت سے خالی ہو پھر وہ صرف 4 حروف کا مجموعہ رہ جاتی ہے۔ اپنے بندوں سے محبت کرنے والوں کو ہی وہ اپنا عشق عطا کرتا ہے۔ بندگی تو عشق کے چہرے کا جھومر ہے۔ میاں جی بہت رات ہو گئی ہے، اب ہمیں اجازت دیں، ہاشم نے کہا۔ میاں جی اپنی نشست سے کھڑے ہونے کے بعد بولے، رات سورج کی غیر حاضری کا نام ہے۔ میاں جی حجرے سے باہر نکل آئے۔ ڈیرے کے سین میں الاؤ جل رہا تھا۔ میاں جی کے 8-10 عقیدت مند الاؤ تاپ رہے تھے۔ ملنگ سب سے بے نیاز برگد کے پیڑ کے نیچے اکیلا بیٹھا ہوا تھا۔ میاں جی کو دیکھتے ہی سب ادباً کھڑے ہو گئے۔ میاں جی ڈیرے کے دروازے سے باہر نکل کر کھڑے ہو گئے۔ کار تھوڑی دور کھڑی تھی۔ اجازت میاں جی؟ ہاشم نے پوچھا۔ میاں جی نے ہاشم کو گلے سے لگا لیا۔ چند لمحوں بعد خود سے الگ کرتے ہوئے کہنے لگے، خیر سے جاؤ۔ ہاشم نے عالیہ کی طرف سوالیہ نظروں سے دیکھا۔ عالیہ نے کہا، آپ گاڑی میں بیٹھے، میں 2 منٹ میں آئی۔ ہاشم کار کی طرف چل پڑا۔ جب وہ کار میں بیٹھ گیا تو عالیہ نے بڑے ادب کے ساتھ میاں جی کو مخاطب کیا، میاں جی آپ سے ہمیشہ ترش لہجے میں بات کی، آپ میرے لیے باپ سے بڑھ کر ہیں، اس لیے آپ کو کبھی ابا نہیں کہا۔ میں نے زندگی میں کبھی کسی کا احسان نہیں رکھا مگر آپ کے احسان چکا نہیں سکی۔ عالیہ پھڑپڑاتے ہوئے میاں جی کے سینے سے لگ گئی، پھر اس کے ہونٹوں سے یہ الفاظ نکلے، میاں جی میری گستاخیاں معاف کر دیں۔ عالیہ کے گالوں پر اس کے آنسو رقص کر رہے تھے۔ میاں جی نے فرط محبت کے ساتھ عالیہ کے سر کا بوسہ لیا، پھر گردن اٹھا کر ستاروں بھرے آسمان کی طرف دیکھ کر نم آواز میں دعا دی، یا اللہ کملی والے کے صدقے اس بچی کو لمبی عمر عطا کر۔ میاں جی سے الگ ہوتے ہوئے عالیہ نے کہا، اجازت دیجیے، فی امان اللہ۔ میاں جی نے سر پر ہاتھ پیار دیا۔ عالیہ کار کی طرف چل دی۔ میاں جی اسی مقام پر کھڑے تھے۔ کار میں بیٹھنے سے پہلے عالیہ نے پلٹ کر میاں جی کو نظر بھر کے دیکھا، پھر کار میں بیٹھ گئی۔ آپ رو رہی ہیں؟ ہاشم نے فکر مندی سے پوچھا۔ جی۔ عالیہ نے کار چلانے کا اشارہ کرتے ہوئے اقرار کیا۔ جب تک ہاشم کی کار میاں جی کی نظروں سے اوجھل نہ ہوئی وہ اسی مقام پر کھڑے رہے۔ رو کیوں رہی ہیں؟ ہاشم نے عالیہ کے کندھے پر اپنا ہاتھ رکھتے ہوئے پوچھا۔ عالیہ نے ٹشو کی مدد سے اپنے آنسو صاف کرتے ہوئے بتایا، بس دل بھر آیا تھا۔ ہاشم نے مسکراتے ہوئے پوچھا، مجھ سے تو دل نہیں بھر گیا۔ عالیہ نے نظر بھر کے ہاشم کو دیکھا تو ہلکی سی شرمندگی کے ساتھ کہنے لگا، اب آپ سے کبھی کوئی جھوٹ نہیں بولوں گا۔ عالیہ نے کوئی جواب نہیں دیا۔ وہ ونڈ اسکرین سے آگے سڑک کی طرف دیکھنے لگی۔ آپ نے میری دولت کی وجہ سے مجھ سے شادی نہیں کی، ہاشم نے عالیہ کو دیکھے بغیر یقین کے ساتھ کہا تھا۔ عالیہ نے بھی دیکھے بغیر ہی پوچھا، پھر کیوں؟ مجھ جیسے بندے سے محبت بھی نہیں ہو سکتی؟ محبت کیوں نہیں ہو سکتی؟ عالیہ نے بڑی سنجیدگی سے سوال کیا، آپ اتنی نیک اور میں
हाशिम ने सड़क से नजरें हटाकर आलिया को देखा था। आलिया ने भी उसे देखते ही बताया, नेक बनने के लिए नियत पहली शर्त है। अगले दिन शौकत खानम अस्पताल से अपना माना चेकअप कराया, महीने की दवाई ली। उससे अगले दिन वो दोनों उम्रे के लिए रवाना हो गए। रात 10 बजे मक्का मुकर्रमा के एक होटल में सामान रखने के बाद होटल के इंतजामिया ने दोनों को अपने अपने होटल का एक विजिटिंग कार्ड दे दिया। होटल से आते ही आलिया दीवाना वार हरम की तरफ तेज तेज कदमों से चली जा रही थी। हाशिम को उसके साथ कदम मिलाने में मुश्किल पेश आ रही थी। हमेशा मोतदिल चाल चलने वाली आलिया के कदम जल्द से जल्द उस मकाम पर पहुंचने का शर्फ हासिल करना चाहते थे जहां सब जहानों के सरदार मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तवाफ किए थे। वो दोनों बाबू नबी से हरम के अंदर दाखिल हुए। खाना काबा पर पहली नजर पड़ते ही आलिया का दिल दहल गया। वो एक स्तून का सहारा लेकर उसके साथ खड़ी हो गई। फिर भी दिल की धड़कन तेज रही तो आलिया ने आंखें बंद करते हुए हाशिम का हाथ थाम लिया। जब आलिया के दिल को सुकून मिला तो उसके दिल से एक भूख उठी। यकजक उसे अपने अंदर एक नूर का हाला उतरता हुआ महसूस हुआ। फिर तुर्की बतुर्की उसके सारे अंदेशे धुएं की तरह उसके दिल से उड़ने लगे। जरार ने अपने बराबर खड़ी आलिया को गौर से देखा। वो किसी और ही दुनिया में थी। हुजूम में हाशिम उसकी ढाल बन गया था। कुछ देर बाद आलिया ने आंखें खोली तो उसे अपने काफ़ी सारे सवालों के जवाब मिल चुके थे। उनमें से एक ये भी था कि औरत के साथ महरम क्यों ज़रूरी है। वो अपने महरम की तरफ देखकर फातिहाना अंदाज में मुस्कुराई। फिर उसका हाथ थामे हुए तवाफ के गर्ज से उसके कदम खाना काबा की तरफ बढ़े। उम्र की सादत हासिल करते करते फजर का वक्त हो गया। हरम में फजर की नमाज अदा करने के बाद ही वो होटल लौटे थे। अपने कमरे में पहुंचते ही हाशिम बोल उठा, मुझे अफसोस है मैं इस जगह पहले क्यों नहीं आया। आलिया के चेहरे पर इत्मीनान था, जैसे सब कुछ पा लिया हो, जबकि हाशिम में तड़प थी कुछ पाने की। आलिया ने सूटकेस से अपने और हाशिम के कपड़े निकाले और वॉशरूम में चली गई। वापस लौटी तो उसने आराम की जगह सफ़ेद सूती शलवार कमीज पहन रखी थी। हाशिम ने आलिया को अपना आराम सीधा करके सूटकेस में रखते हुए देखा तो कहने लगा, कल नहीं उम्रा करना क्या। आलिया ने बोलती आंखों के साथ हाशिम को देखा तो फट से बोल उठा, मैंने पाकिस्तान से आए हुए एक मौलवी साहब से सारी मालूमात ले ली हैं। उन्होंने मुझे बताया कि हम मस्जिद आयशा से एहराम बांध कर फिर उम्रा कर सकते हैं। दूसरा कलमा सुनाएं। आलिया ने कहा तो हाशिम ने दूसरा कलमा सुना दिया। अब तीसरा। हाशिम ने तीसरा कलमा भी ठीक ठीक सुना दिया। आज हम चौथा कलमा याद करेंगे, ये पकड़े और पहले मुझसे सुने। आलिया ने एक छोटी इस्लामी किताब हाशिम को पकड़ाने के बाद चौथा कलमा सुना दिया। आलिया ने हाशिम से इशारे से किताब मांगी तो किताब देते हुए बच्चों की तरह गिला करते हुए बोला, याद कराया नहीं तो सुनाऊं कहाँ से, आप पहले आराम खोल दें। आलिया ने कहा। हाशिम वॉशरूम चला गया। जब वो वापस लौटा तो आलिया ने अपने सर पर सफ़ेद स्कार्फ बांध लिया था। चलें, भूख लगी है, नाश्ता कर आते हैं, आलिया ने फट से कह दिया। हाशिम ने बेड पर आते हुए मुंह बनाकर कहा, मैं तो पहले ही बहुत थक गया हूँ, चलें उठे ना। आलिया ने हाशिम को बाजू से पकड़कर उठाया। बेडरूम से आते हुए हाशिम बुरा सा मुंह बनाकर बोला, कहा भी था स्टार पैकेज ले लेते हैं, मगर आपको तो इकोनॉमी ही लेना था। हमारा होटल खाना काबा से कितनी दूर है। स्टार पैकेज वाले काबा के सामने एक क्लॉक टावर में रहाइश दे रहे थे। तय ये पाया था कि उम्रा अपने अपने पैसों से करेंगे। आलिया ने अपनी शर्त याद कराई। हाशिम ने लिफ्ट का बटन दबाने के बाद आलिया की तरफ देखा, फिर धीरे से बोला, आप मुझे अपना नहीं समझती क्या, खुद को सौंप दिया है आपको। आलिया ने लिफ्ट के खुले दरवाजे की तरफ इशारा करते हुए कहा। वो दोनों खाली लिफ्ट में चढ़ गए। फिर मेरे पैसों से उम्रा क्यों नहीं किया, हाशिम ने शिकवे से पूछा। सालों से उम्रे के लिए पैसे जोड़ रही थी। अगर मेरी किसी गरीब से शादी हो जाती तो उम्रे के पैसे कहाँ से लाता। आलिया ने हाशिम की शिकवे से भरे लहजे का बड़ी मिठास से जवाब दिया। हाशिम कुछ कहने ही वाला था कि आलिया बोल पड़ी, आज हमने यहाँ की सिम्स भी लेनी है। लिफ्ट का दरवाज़ा खुला। चंद अफराद उसमें सवार हुए। आलिया ने हाशिम का बाजू पकड़ लिया। ग्राउंड फ्लोर पर लिफ्ट का फिर से दरवाज़ा खुला। सब लिफ्ट से बाहर आए। होटल के अंदर दाखिल होते हुए एक जोड़े के हाथ में नाश्ते वाला पार्सल देखकर आलिया ने खातून से पूछा, नाश्ता किधर से लाई हैं आप। हम तो कराची दरबार से लाते हैं, दूसरे होटलों का तो मुझसे खाया ही नहीं जाता। एकदम फीका फीका। खातून ने पता बताने के बजाय अपनी पसंद बताना शुरू कर दी थी। कराची दरबार किधर है, आलिया ने पूछा। बाहर निकलें, उल्टे हाथ पे सीधा चलते जाएं, बड़ी सड़क पर आपको कराची दरबार नजर आ जाएगा। शुक्रिया बोलकर आलिया चल पड़ी। नाश्ता करके हम सो जाएंगे। 12 बजे उठकर मस्जिद आयशा जाएंगे, वहाँ से हराम बांध कर सीधा हरम वापस ईशा की नमाज पढ़ कर ही हम होटल वापस आएंगे। हाशिम ने सारे दिन का शेड्यूल बताया तो आलिया मुस्कुरा दी। नाश्ते का पार्सल लाने के बजाय आलिया ने रेस्टोरेंट में ही नाश्ता करने को तरजीह दी। नाश्ते के बाद वो अपने होटल लौट आए। सोने से पहले आलिया ने खुद भी दांत साफ किए और हाशिम से भी ब्रश करवाया। जब वो अपने बेड पर सोने के लिए लेट चुके तो आलिया ने उसकी तरफ मुंह करके पूछा,
اپنی رائے دے سکتی ہوں کیا؟ کس بارے میں؟ عمرے کے بارے میں، عالیہ نے کہا۔ ہاشم نے نیند سے بھری آنکھوں کے ساتھ بولنے کا اشارہ کیا۔ دین کے بہت سارے معاملات کی طرح عمرے کے حوالے سے بھی ہمارے علماء کرام میں اختلاف پایا جاتا ہے۔ عالیہ کے بتانے پر ہاشم نے آنکھیں پوری طرح سے کھولنے کی کوشش کرتے ہوئے پوچھا، کیسا اختلاف؟ کچھ کہتے ہیں ایک سفر میں ایک ہی عمرہ کرنا چاہیے، کچھ کہتے ہیں جتنے مرضی کریں۔ عالیہ کی سانس لیتے ہی ہاشم نے فٹ سے پوچھا، آپ کیا کہتی ہیں؟ میں کسی اختلافی مسئلے میں کبھی نہیں پڑی، سب کی دلیلیں سننے کے بعد جو بات مجھے سمجھ آتی ہے اس کے مطابق عمل کر لیتی ہوں۔ ہاشم نے اٹھ کر پوچھا، آپ کس پر عمل کریں گی؟ عالیہ بھی بیٹھ گئی، پھر آنکھیں بند کر کے کہنے لگی، خانہ کعبہ کی زمین مرکز میں ہے، زمین صدیوں سے گھومتی چلی جا رہی ہے، مجھے تو ایسا لگتا ہے جیسے زمین خانہ کعبہ کے گرد ہی گھوم رہی ہو۔ کبھی کبھی تو مجھے ایسے بھی محسوس ہونے لگتا ہے جیسے یہ ساری کائنات ہی خانہ کعبہ کا طواف کر رہی ہو، ساری کائنات اس گھر کا طواف کر رہی ہے۔ عالیہ آنکھ بند کر کے اپنی شہادت والی انگلی کو مدار کی طرح گھمانے لگی۔ ہاشم کو کچھ تشویش لاحق ہوئی تو اس نے جلدی سے اپنے بیڈ سے اٹھ کر عالیہ کے کندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے پوچھا، آپ ٹھیک تو ہو نا؟ عالیہ نے مسکراتے ہوئے کہا، اب تو بالکل ٹھیک ہوں۔ ہاشم کے چہرے پر اب تشویش کی جگہ کچھ اور ہی تھا، وہ عالیہ کو سمجھنے کے چکر میں خود الجھ بیٹھا تھا۔ وہ ہم عمرے کی بات کر رہے تھے، ہاشم نے اپنے بیڈ پر واپس آتے ہوئے بتایا، میں تو عمرہ کر چکی ہوں، اگر آپ مزید عمرے کرنا چاہتے ہیں تو ضرور کریں۔ عالیہ نے آرام سے اپنی رائے دے دی۔ ہاشم پچھلے 12 گھنٹوں میں عالیہ کی شخصیت کے چند پراسرار پہلو دیکھ چکا تھا۔ ہاشم نے نپے تلے انداز میں سوال کیا، میں عمرہ کروں گا تو آپ کیا کریں گی؟ طواف کروں گی اور کیا؟ عالیہ نے مؤدب انداز میں بتایا، میں بھی طواف ہی کروں گا۔ ہاشم نے دبی سی آواز میں کہا، جاری ہے۔